हज़रत इमाम हसन इब्न अली 15 रमज़ान 3 हिजरी था 28 सफ़र 50 हिजरी। आपका लक़ब मुजतबा और कुन्यत अबू मोहम्मद थी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम और हज़रत फातिमा अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा अलैहिस्सलाम के बड़े नवासे थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस के मुताबिक आप और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम हसन रखा था। ये नाम उससे पहले किसी ने नहीं रखा था। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बेपनाह मोहब्बत करते थे। विलादत बासादत आप 15 रमज़ान मुबारक 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आपकी विलादत हुई, जबकि मक्का मुकरमा में रसूल के बेटे यके बाद दीगरे दुनिया से जाते रहे और सिवाय लड़की के आपकी औलाद में कोई ना रही, तो मुशरिकीन ताने देने लगे और आपको बड़ा सदमा पहुंचा। और आपकी तसल्ली के लिए कुरान मजीद में सूरह कौसर नाजिल हुई, जिसमें आपको खुशखबरी दी गई कि खुदा ने आपको कसरत औलाद अता फरमाई है और मकतूल नस्ल आप नहीं बल्कि आपका दुश्मन होगा। आपकी विलादत से पहले हज़रत इमामुल फज़ल रज़ी अल्लाह अन्हा ने ख्वाब देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म का एक टुकड़ा उनके घर आ गया है। उन्होंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताबीर पूछी तो उन्होंने फरमाया कि अनकरीब मेरी बेटी फातिमा के बतन से एक बच्चा पैदा होगा जिसकी परवरिश तुम करोगी, वो है हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत कुरान की सच्चाई और रसूल की सदाकत की दलील है, जो दुनिया की आंखों के सामने हमेशा के लिए मौजूद है। और इसलिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पैगंबर को वैसी ही खुशी नहीं हुई जैसे एक नाना को नवासे की विलादत से होती है, बल्कि आपको खास मसरत ये हुई कि आपकी सच्चाई की पहली निशानी दुनिया के सामने आई। तरबियत हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को तकरीबन 8 बरस अपने नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए तोफत में रहने का मौका मिला। यह हदीस हज़रत की तमाम इस्लामी हदीस की किताबों में दर्ज है। हज़रत ने फरमाया, खुदा ने हर शख्स की औलाद को खुद उसके सलब से करार दिया और मेरी औलाद को उसने अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की सलब से करार दिया। फिर भला उन बच्चों की तरबियत में पैगंबर किस कदर एहतमाम सर्फ करना ज़रूरी समझते होंगे कि जबकि खुद बच्चे भी वो थे जिन्होंने कुदरत ने तहारत व असमत का लिबास पहना कर भेजा था कि बच्चे कमसनी ही में नाना के इखलाक व औसाफ की तस्वीर बन गए। खुद हज़रत ने उनके बारे में इरशाद फरमाया कि हसन में मेरा रौब और शान सरदारी है और हुसैन अलैहिस्सलाम में मेरी सखावत और मेरी जुरात है। शफीक नाना की वफात के बाद आपके लिए गवारा तरबियत अपने मुकद्दस बाप हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात थी। हसन अलैहिस्सलाम इसी दौर में जवानी की हदों तक पहुँचे और कमाल शबाब की मंजिलों को तय किया। 25 बरस की खाना नशीनी के बाद जब हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम को मुसलमानों ने खलीफा ज़ाहिरी की हैसियत से तस्लीम किया और उसके बाद जमल, सुफैन और नहरवान की लड़ाइयाँ हुई, तो हर एक जिहाद में हसन अलैहिस्सलाम अपने वालिद बुजुर्गवार के साथ साथ बल्कि बाज़ मौक़ों पर जंग में आपने कार नुमाया दिखलाए। ये सब आपके शफीक नाना की तरबियत का नतीजा था। खिलाफत 21 माह रमज़ान 40 हिजरी में हज़रत अली अलैहिस्सलाम इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत हुई। इस वक्त तमाम मुसलमानों ने मिलकर हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की खिलाफत तस्लीम की। अभी मुल्क हज़रत अली अलैहिस्सलाम के गम में सोगवार था और हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम पूरे तौर पर इंतज़ाम संभाल भी ना पाए थे कि हुकाम शाम की तरफ से आपकी ममलकत में दरअंदाजी शुरू हो गई और इन खुफिया कारकुनों ने अपनी कार्रवाइयाँ जारी कर दी। बहुत से खरीदे हुए अफराद को दरअंदाजी में पकड़ा गया। इस वाक़े के बाद हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने मुआविया को एक खत लिखा जिसका मजमून यह था कि तुम अपनी दरअंदाजियों से बाज नहीं आते, तुमने लोग भेजे हैं कि मेरे मुल्क में बगावत पैदा कराएं और अपने जासूस यहाँ फैला दिए हैं। मालूम होता है कि तुम जंग के ख्वाहिशमंद हो, ऐसा हो तो फिर तैयार हो। ये मंजर कुछ दूर नहीं। नेद मुझको खबर मिली है
کہ تم نے میرے باپ کی وفات پر طعن و تشنیع کے الفاظ کہے، یہ ہرگز کسی ذی ہوش آدمی کا کام نہیں ہے۔ موت سب کے لیے ہے۔ آج ہمیں اس حادثے سے دوچار ہونا پڑا تو کل تمہیں ہونا ہوگا، اور حقیقت یہ ہے کہ ہم اپنے مرنے والے کو مرنے والا سمجھتے نہیں۔ وہ تو ایسے ہیں جیسے ایک منزل سے منتقل ہو کر اپنی دوسری منزل میں جا کر آرام کی نیند سو جائیں۔ اس خط کے بعد حاکم شام اور امام علیہ السلام حسن علیہ السلام کے درمیان بہت سے خطوط رد و بدل ہوئے۔ صلح حاکم شام کو حضرت امام حسن علیہ السلام کی فوج کی حالت اور لوگوں کی بے وفائی کا علم ہو چکا تھا، اس لیے وہ سمجھتا تھا کہ امام حسن علیہ السلام کے لیے جنگ کرنا ممکن نہیں ہے، مگر اس کے ساتھ وہ یہ بھی یقین رکھتا تھا کہ حضرت امام حسن علیہ السلام کتنے ہی بے بس اور بے کس ہوں، مگر وہ علی علیہ السلام اور فاطمہ سلام اللہ علیہا کے بیٹے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، اس لیے وہ ان شرائط پر ہرگز صلح نہ کریں گے جو حق پرستی کے خلاف ہو اور جن سے باطل کی حمایت ہوتی ہو۔ اس کو نظر میں رکھتے ہوئے اس نے ایک طرف تو آپ کے ساتھیوں کو یہ پیغام دلوایا کہ اپنی جان کے پیچھے نہ پڑو اور خون ریزی نہ ہونے دو۔ اس سلسلے میں کچھ لوگوں کو رشوتیں بھی دی گئیں اور کچھ بزدلوں کو اپنی تعداد کی زیادتی سے خوفزدہ بھی کیا گیا، اور دوسری طرف امام حسن علیہ السلام کے پاس پیغام بھیجا کہ آپ جن شرائط پر کہیں انہی شرائط پر میں صلح کے لیے تیار ہوں۔ آپ نے مصلحتوں کو سامنے رکھتے ہوئے صلح کی شرائط مرتب کر کے معاویہ کے پاس روانہ کی۔ شرائط صلح: نمبر 1 یہ کہ معاویہ حکومت اسلام میں کتاب خدا اور سنت رسول پر عمل کریں گے۔ نمبر 2 دوسرے یہ کہ معاویہ کو اپنے بعد کسی خلیفہ کے نامزد کرنے کا حق نہ ہوگا۔ نمبر 3 یہ کہ شام و عراق و حجاز و یمن سب جگہ کے لوگوں کے لیے امان ہوگی۔ نمبر 4 یہ کہ حضرت علی علیہ السلام کے صحابہ اور شیعہ جہاں بھی ہیں ان کے جان و مال اور ناموس و اولاد محفوظ رہیں گے۔ نمبر 5 معاویہ حسن ابن علی علیہ السلام اور ان کے بھائی حسین علیہ السلام اور خاندان رسول میں سے کسی کو بھی کوئی نقصان پہنچانے یا ہلاک کرنے کی کوشش نہ کرے گا، نہ خفیہ طریقے پر اور نہ اعلانیہ، اور ان میں سے کسی کو کسی جگہ دھمکایا ڈرایا نہیں جائے گا۔ نمبر 6 جناب امیر علیہ السلام کی شان میں کلمات نازیبہ جو اب تک مسجد جامعہ اور قنوت نماز میں استعمال ہوتے رہے ہیں وہ ترک کر دیے جائیں گے۔ آخری شرط کی منظوری میں معاویہ کو عذر ہوا تو یہ طے پایا کہ کم از کم جس موقع پر امام حسن علیہ السلام موجود ہوں اور اس موقع پر ایسا نہ کیا جائے۔ یہ معاہدہ ربیع الاول یا جمادی الاول 41 ہجری قمری کو عمل میں آیا۔ دل خراش شہادت: اس بے زر اور خاموش زندگی کے باوجود بھی امام حسن علیہ السلام کے خلاف وہ خاموش حربہ استعمال کیا گیا جو سلطنت بنی امیہ میں اکثر صرف کیا جاتا رہا تھا۔ حاکم شام نے اشعث بن قیس کی بیٹی جعتہ کے ساتھ جو حضرت امام حسن علیہ السلام کی زوجیت میں تھی ساز باز کر کے 1,00,000 درہم انعام اور اپنے فرزند یزید کے ساتھ شادی کے وعدے کا لالچ دے کر اس کے ذریعے سے حضرت حسن علیہ السلام کو زہر دلوایا۔ امام حسن علیہ السلام کے کلیجے کے ٹکڑے ہو گئے اور حالت خراب ہوئی۔ آپ نے اپنے بھائی حضرت امام حسین علیہ السلام کو پاس بلایا اور وصیت کی، اگر ممکن ہو تو مجھے جد بزرگوار رسول خدا کے جوار میں دفن کرنا، لیکن اگر مزاحمت ہو تو ایک قطرہ خون گرنے نہ پائے، میرے جنازے کو واپس لے آنا اور جنت المقی میں دفن کرنا۔ 28 صفر 50 ہجری کو امام حسن علیہ السلام دنیا سے رخصت ہو گئے۔ حسین علیہ السلام حسب وصیت بھائی کا جنازہ روضہ رسول کی طرف لے گئے، مگر جیسا کہ امام حسن علیہ السلام کو اندیشہ تھا وہی ہوا۔ ام المؤمنین عائشہ اور مروان وغیرہ نے مخالفت کی۔ نوبت یہ پہنچی کہ مخالف جماعت نے تیروں کی بارش کر دی اور کچھ تیر جنازہ امام حسن علیہ السلام تک پہنچے۔ بنی ہاشم کے اشتعال کی کوئی انتہا نہ رہی، مگر امام حسین علیہ السلام نے بھائی کی وصیت پر عمل کیا اور امام حسن علیہ السلام کا تابوت واپس لا کر جنت البقیع میں دفن کر دیا۔
جزاک اللہ خیر۔ دوستو اسلامی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے